टैग टीवी की बैनुल अक़वामी खबरों के साथ मैं हूं रुखसार शहजाद। कनाडा में महंगाई में होशरुबा इजाफा। महंगाई 30 साल की बुलंद तरीन सतह पर पहुंच गई। मौसम बहार तक अफरात ज़र में मुसलसल इजाफा जारी रहने का इम्कान। दिसंबर में कंज्यूमर प्राइस इंडेक्स 4% तक बढ़ा। कनाडा में महंगाई 30 साल की बुलंद तरीन सतह पर पहुंच गई। स्टैटिस्टिक्स कनाडा के मुताबिक दिसंबर में अफरात ज़र की सालाना रफ्तार 1991 के बाद अपनी बुलंद तरीन शरह पर पहुंच गई। एजेंसी का कहना है कि दिसंबर में कंज्यूमर प्राइस इंडेक्स एक साल पहले के मुकाबले में 4.8% जायद था। नवंबर में साल ब साल 4.7% इजाफे के मुकाबले में ये मुताला किया गया। स्टैटिस्टिक्स कनाडा के मुताबिक तवानाई की बढ़ती हुई कीमतों, खुराक की लागत को मुतासिर करने वाले सप्लाई चेन के मसाइल और घरों की कीमतों में इजाफे से पता चलता है कि मौसम बहार तक अफरात ज़र में मुसलसल इजाफा जारी रह सकता है। दिसंबर में कीमतों में इजाफे की वजह खुराक, मुसाफिर गाड़ियों और मकानात की साल ब साल ज्यादा कीमतें थीं। शुमारियात कनाडा का कहना है कि गैसोलीन की कीमतों के अलावा दिसंबर में कंज्यूमर प्राइस इंडेक्स 4% तक बढ़ गया। दिसंबर में गैस पंप्स पर कीमतों में साल ब साल 33.3% इजाफा हुआ, जबकि नवंबर में 43.6% सालाना इजाफा हुआ था। क्योंकि ओमिक्रॉन वेरिएंट से मुतालिक सेहत आमा की पाबंदियों को सख्त करना तलब पर तोला गया था। बैंक ऑफ कनाडा ने कहा है कि वो बढ़ती हुई अफरात ज़र को रोकने के लिए काम करेगा और अगले हफ्ते शरह सूद का ऐलान मुतवक्के है। बुनियादी अफरात ज़र के लिए 3 इकदामात का औसत, जो कीमतों के बुनियादी दबाव का बेहतर पैमाना समझा जाता है और बैंक ऑफ कनाडा की तरफ से करीब से ट्रैक किया जाता है, दिसंबर के लिए 2.93% था, जबकि नवंबर में 2.73% था। कनेडियन सूबे ओंटारियो में हुकूमत ने कोरोना वायरस के सबब लगाई जाने वाली पाबंदियों में नरमी का ऐलान कर दिया। सूबे के प्रीमियर डग फॉर्ड का कहना है कि 3 मराहिल में पाबंदियों में नरमी की जाएगी। इस हवाले से मजीद जानते हैं। कैनेडियन सूबे ओंटारियो में हुकूमत ने कोरोना वायरस के सबब लगाई जाने वाली पाबंदियों में नरमी का ऐलान कर दिया। सूबे के प्रीमियर डग फोर्ड का कहना है कि 3 मराहिल में पाबंदियों में नरमी की जाएगी। सेहत आमा के इकदामात में बतदरीज नरमी 31 जनवरी से शुरू हो जाएगी। तर्जुमान के मुताबिक इब्तदाई तौर पर जिम और रेस्तोरां 50% सलाहियत पर खोले जा सकेंगे। 21 फरवरी और 14 मार्च को 3 हफ्तों के वक्फों में पाबंदियों में मजीद नरमी की जाएगी। खेलों और कॉन्सर्ट्स के साथ साथ थिएटर भी अपने दरवाजे आधी गुंजाइश या 500 अफराद पर खोल सकते हैं। प्रीमियर डग फोर्ड का कहना है कि वो सेहत आमा के इकदामात में 3 मरहलों में नरमी का इरादा रखते हैं, जिसका आगाज 31 जनवरी से होगा। प्रीमियर डग फोर्ड ने न्यूज कॉन्फ्रेंस के दौरान कहा कि 5 जनवरी को नाफिज होने वाली पाबंदियों को वापस लेने के लिए सूबे का नुक्ता नजर मोहतात और बतदरीज होगा। सूबे ने तफसील से बताया कि दोबारा खोलना 3 महीनों के दौरान 3 मराहिल में से हर एक के लिए 21 दिन के साथ होगा। रेस्तोरां, बार्स और दीगर खाने पीने के इदारे बगैर रक्स की सहूलियात के 50% सलाहियत के साथ घर के अंदर काम कर सकेंगे। खुर्दा फरोश बशमूल ग्रोसरी स्टोर्स और फार्मेसी, नेज शॉपिंग मॉल्स घर के अंदर 50% सलाहियत के साथ काम कर सकते हैं। खेलों और तफरीही फिटनेस सहूलियात के गैर तमाशाई इलाके बशमूल जिम 50% सलाहियत के साथ घर के अंदर काम कर सकते हैं। 14 मार्च समाजी इज्तिमा की हद 50 अफराद तक बढ़ा दी जाएगी, जिसके अंदर बाहर के इज्तिमात की कोई हद नहीं है। तमाम अंदरूनी अवामी तरतीबात में सलाहियत की हदें उठा ली जाएंगी। दीगर बाकायदा इकदामात के अलावा वैक्सीनेशन का सबूत मौजूदा तरतीबात में बरकरार रखा जाएगा। मजहबी खिदमात, रसूमात या तकारीब पर सलाहियत की बकिया हदें ख़त्म कर दी जाएंगी। कनाडा के शहर टोरंटो में इस वीकेंड पर सर्दी की लहर जारी रहेगी। एनवायरमेंट कनाडा के मुताबिक इस वीकेंड पर शहर का कम से कम दर्जे हरारत -16 जबकि ज़्यादा से ज़्यादा -5 रहेगा। मज़ीद तफसीलात इस रिपोर्ट में। कनाडा के शहर टोरंटो में इस वीकेंड पर सर्दी की लहर जारी रहेगी। एनवायरमेंट कनाडा के मुताबिक इस वीकेंड पर शहर का कम से कम दर्जा हरारत -16 जबकि ज्यादा से ज्यादा -5 रहेगा। महकमा मौसमियात के मुताबिक हफ्ते के रोज दिन के औकात में शहर में हल्की धूप निकलेगी, जबकि बर्फबारी का भी इम्कान है। इस दौरान दर्जा हरारत -5 जबकि रात के औकात में -8 रहेगा। इतवार के रोज दिन के औकात में शहर में हल्की धूप और बादल छाए रहेंगे, जबकि दर्जा हरारत -5 रहेगा। रात के औकात में मतला साफ रहेगा, जबकि दर्जा हरारत -16 डिग्री सेंटीग्रेड रहने की तवक्को है। आइंदा हफ्ते शहर में कम से कम दर्जा हरारत मंगल के रोज 18 डिग्री सेंटीग्रेड तक जा सकता है।
کینیڈا میں کورونا وائرس کے سبب سب سے زیادہ ہلاکتیں کیوبیک صوبے میں ہوئی ہیں۔ صوبے میں کورونا وائرس کے مجموعی کیسز کی تعداد 8,12,419 ہے۔ مزید جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ کینیڈا بھر میں کرونا وائرس کے پھیلاؤ میں ایک بار پھر اضافہ دیکھنے میں آ رہا ہے۔ آخری اطلاعات کے مطابق کینیڈا بھر میں کورونا کے مریضوں کی مجموعی تعداد 28,44,912 تک جا پہنچی ہے، جبکہ ہلاکتیں 32,008 ہو گئیں۔ ملک بھر میں 24,99,914 سے زائد مریض صحت یاب ہو چکے ہیں۔ اونٹاریو صوبے میں کورونا کیسز کی تعداد سب سے زیادہ ہے۔ صوبے بھر میں کورونا وائرس سے متاثر ہونے والوں کی تعداد 9,69,437 تک جا پہنچی ہے، جبکہ ہلاکتوں کی تعداد 10,726 ہے۔ کینیڈا میں کورونا وائرس کے سبب سب سے زیادہ ہلاکتیں کیوبیک صوبے میں ہوئی ہیں۔ صوبے میں کورونا وائرس کے مجموعی کیسز کی تعداد 8,12,419، جبکہ صوبے میں کورونا وائرس کے باعث ہونے والی ہلاکتوں کی تعداد 12,541 تک پہنچ چکی ہے۔ کینیڈین صوبے البرٹا میں بھی اس مہلک وبا میں اضافہ دیکھنے میں آ رہا ہے۔ البرٹا صوبہ اس وقت کورونا وائرس کی وجہ سے بحرانی صورتحال کا سامنا کر رہا ہے۔ صوبے میں 4,59,497 افراد کورونا سے متاثر ہوئے ہیں، جبکہ 3,413 افراد ہلاک ہو چکے ہیں۔ برٹش کولمبیا میں کیسز کی تعداد 3,03,565 ہے، جبکہ صوبے میں کورونا وائرس سے ہونے والی ہلاکتوں کی تعداد 2,505 ہے۔ ترجمان افغان وزارت خارجہ نے امریکی صدر بائیڈن کے اس بیان کو مسترد کیا ہے، جس میں ان کا کہنا تھا کہ افغانستان متحد ہونے کی صلاحیت نہیں رکھتا۔ مزید جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ ترجمان افغان وزارت خارجہ عبدالقہار بلخی نے امریکی صدر بائیڈن کے اس بیان کو مسترد کیا ہے، جس میں ان کا کہنا تھا کہ افغانستان متحد ہونے کی صلاحیت نہیں رکھتا۔ افغان وزارت خارجہ کے ترجمان کی جانب سے جاری بیان میں کہنا ہے کہ اختلاف رائے غیر ملکی حملہ آوروں نے اپنی بقا کے لیے پیدا کیا۔ متحد قومیں ہی حملہ آوروں، عظیم سلطنتوں کے زوال کا سبب بنتی ہیں۔ عبدالقہار بلخی کا کہنا تھا کہ افغان عوام نے مشترکہ اسلامی عقائد حب الوطنی کے ساتھ غیر ملکی حملہ آوروں کو شکست دی۔ امارت اسلامی نے مختصر مدت میں محدود وسائل کے ساتھ مجموعی سلامتی کو یقینی بنایا، مرکزی حکومت قائم کی اور افغان قوم کو متحد کیا۔ واضح رہے کہ امریکی صدر نے گزشتہ روز وائٹ ہاؤس میں پریس بریفنگ میں کہا تھا کہ افغانستان سے افواج اس لیے واپس بلا لی کیونکہ افغانستان کو ایک حکومت کے تحت متحد کرنا ممکن نہیں۔ پینٹاگون نے کابل میں امریکی ڈرون حملے کی ویڈیو جاری کر دی، جس میں 10 بے گناہ سویلین مارے گئے تھے۔ امریکی اخبار نیو یارک ٹائمز کی RTI درخواست پر پینٹاگون کو ڈرون حملے کی ویڈیو جاری کرنی پڑی۔ 29 اگست کو افغانستان سے انخلا کے آخری مراحل میں امریکی سینٹرل کمانڈ نے کابل کے ایک گھر پر ڈرون حملہ کیا تھا۔ اس حملے میں کئی بچوں سمیت 10 شہری جاں بحق ہوئے تھے۔ امریکہ نے ذمہ داروں کو سزا دینے سے انکار کر دیا تھا۔ یورپی یونین نے کابل میں باضابطہ طور پر سفارت خانہ کھول لیا۔ یورپی یونین کے ترجمان برائے خارجہ امور کا کہنا ہے کہ کابل میں یورپی وفد کی کم از کم موجودگی انسانی امداد کی فراہمی میں سہولت اور انسانی صورتحال کے لیے قائم کی گئی ہے۔ ترجمان افغان وزارت خارجہ کا کہنا ہے کہ یورپی یونین کے نمائندوں کے ساتھ متعدد ملاقاتوں، افہام و تفہیم کے بعد سفارت خانہ کھولا گیا ہے۔ دوسری جانب یورپی یونین کے خارجہ امور کے ترجمان پیٹر اسٹیونے کا کہنا ہے کہ کابل میں یورپی وفد کی کم سے کم موجودگی کو دوبارہ قائم کرنا شروع کر دیا ہے۔ کابل میں یورپی سفارت خانے میں یورپی وفد کی کم سے کم تعیناتی کو طالبان حکومت کو تسلیم کرنا نہیں سمجھا جائے۔ امریکہ میں کورونا وائرس کے متاثرہ افراد کی تعداد 7,05,44,862 ہو گئی ہے، جبکہ 8,83,903 افراد کورونا وائرس سے ہلاک ہو چکے ہیں۔ مزید جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ دنیا بھر میں کورونا وائرس کے پھیلاؤ میں اضافے کا سلسلہ جاری۔ دنیا بھر میں کورونا کیسز کی تعداد 34 کروڑ سے تجاوز کر گئی۔ دنیا بھر میں کورونا سے ہونے والی اموات کی تعداد 55,95,000 سے تجاوز کر گئی۔ 34 کروڑ 35,17,569 افراد وائرس سے متاثر ہو چکے ہیں، جبکہ 27 کروڑ 51,19,296 افراد صحت یاب ہو چکے ہیں۔ امریکہ میں کورونا وائرس کے متاثرہ افراد کی تعداد 7 کروڑ 5,44,862 ہو گئی، جبکہ 8,83,903 افراد کورونا وائرس سے ہلاک ہو چکے ہیں۔ بھارت میں کورونا کیسز کی مجموعی تعداد 3 کروڑ 85,66,027 سے زائد ہو گئی، جبکہ 4,88,422 ہلاکتیں ہو چکی ہیں۔ ترکی میں وائرس سے اموات 85,419 تک جا پہنچی ہیں، جبکہ کیسز 1 کروڑ 7,36,215 ہو چکے ہیں۔
سعودی عرب اسی فہرست میں 61ویں نمبر پر پہنچ چکا ہے، جہاں کرونا وائرس سے اب تک کل اموات 8,914 رپورٹ ہوئی ہیں، جبکہ مملکت میں کرونا مریضوں کی تعداد 6,38,327 تک جا پہنچی ہے۔ TNN TV کے نیوز بلیٹن سے فی الوقت اتنا ہی۔ مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیے TNN TV۔